सतह समंदर से 7,770 फुट बुलंद मार्गला के सरसब्जो शादाब पहाड़ी सिलसिले के दामन में 220 किलोमीटर से जायद रकबे पर मुहीत पाकिस्तान का खूबसूरत दारुल हुकूमत इस्लामाबाद वाक़ई है। इस शहर दिलावेज इस्लामाबाद में जहां इक़्तिदार के ऐवान, नामवर 10 गाहें, सरकारी इदारों की दिलकश इमारतें और सैरगाहें मौजूद हैं, वहां इस बैनुल अक़वामी शोहरत याफ्ता खूबसूरत शहर के क़ल्ब में तसव्वुफ़ आमेज़ और रूहानी मकाम दरबार इमाम बरी सरकार मौजूद है। आप रहमतुल्लाह अलैह का शुमार उन बरगुज़ीदा हस्तियों में होता है जिन्होंने बर्रे सगीर पाको हिंद बिलखुसूस खित्ता पोठोहार में दीन बरहक और अहकाम शरिया की तालीम व तरवीज के लिए फराइज़ सर अंजाम देते हुए यहाँ के लोगों के अज़हान व क़ुलूब को ईमान की रोशनी से मुनव्वर फरमाया। आप रहमतुल्लाह अलैह की विलादत बासआदत मारूफ सूफी बुजुर्ग सैयद सखी महमूद बादशाह काज़मी के यहाँ 1026 हिजरी बमुताबिक 1617 ईस्वी पंजाब के जिला चकवाल के इलाके चोली करसाल में हुई। आप रहमतुल्लाह अलैह की वालिदा माजिदा का नाम सैयदा फातिमा काज़मी था। आप नजीबुल तरफ़ैन सैयद थे। रिवायत के मुताबिक आपका शजराए नस्ब 7वें इमाम जनाब मूसा काजिम अलैहिस्सलाम से मिलता है। आप आला दर्जे के मुफस्सिर कुरान, बाकमाल मुहद्दिस और फलसफी थे। आपने इब्तिदाई दीनी तालीम अपने वालिद मोहतरम से हासिल की और बसिलसिला तालीम आप रहमतुल्लाह अलैह ने कश्मीर, बुखारा, बदख्शां, मशहद ईरान, नजफ अशरफ व करबलाए मुअल्ला, इराक, शाम, मिस्र और हिजाज मुक़द्दस के सफ़र किए। बारह साल पर मुहीत अपने इस तालीमी सफ़र के दौरान आपने जांफिशानी और इश्क हकीकी से रूहानी उलूम की कई हजार मनाजिल तय की और अहले इल्म उन्हें वलीउल्लाह के मनसब पर फायज करते थे। आप रहमतुल्लाह अलैह मशहूर सूफी सिलसिला कादरिया से ताल्लुक रखते थे। आप मारूफ सूफी बुजुर्ग हजरत हयातुल मीर के दस्ते बैत थे। आपके मुर्शिद हजरत हयातुल मीर ने ही आपको इस खित्ते के इमाम का दर्जा दिया और आप इमाम बरी कहलाने लगे। आपके इल्म अमल और इखलाक करीमाना से मुतासिर होकर यहाँ के मकामी अफराद समेत खित्ता पोठोहार, हजारा और कश्मीर के हजारों लोग दायरा इस्लाम में दाखिल हुए। कश्फो करामात के कई हैरान कुन और रूह परवर वाकयात आपसे मंसूब हैं। उस वक्त के उमरा और रऊसा आपके मुरीद थे। मुगल बादशाह औरंगजेब आलमगीर भी आपके खास मोतक़िद थे। असर हाजिर में आपके मज़ार की असर नौ तामीर की गई है। मज़ार का तामीर किया गया न्यू कॉम्प्लेक्स इंतहाई दीदाज़ेब है।
سرکار بری امام مزار کمپلیکس 12.5 ایکڑ وسیع و عریض رقبے پر محیط ہے۔ جس میں زائرین کے لیے خوبصورت مسجد، کشادہ لنگر خانہ، وسیع مسافر خانہ اور مزار کے عملے کے لیے بہترین رہائشی حصے بنائے گئے ہیں۔ دربار کے اندرونی و بیرونی وسیع فرشی حصوں کو سنگ مرمر کی چمکتی دمکتی نایاب ٹائلوں سے مزین کیا گیا ہے۔ بیش قیمت لکڑی سے تیار اور نصب کیے گئے دروازے اور کھڑکیاں جدید دور کی فنکارانہ نفاست کی حقیقی آئینہ داری کرتی نظر آتی ہیں۔ مزار کے داخلی راستوں کو قوس نما حسین پیشانیاں، کشادہ راہداریوں کا مرمری سلیقہ، ستونوں کی جاذب نظر ترتیب اور چھتوں کا منفرد انداز دیکھنے والوں کو دم بخود کر دیتا ہے۔ برقی فانوس اور برقی قمقموں کی روشنی دربار کو ہمہ وقت روشن رکھتی ہے۔ آپ رحمت اللہ علیہ کی قبر کے گرد سنگ مرمر کے شاندار ستونوں کے درمیان شفاف اور عمدہ شیشے سے نئے انداز کی زری بنائی گئی ہے۔ یہاں زائرین زیارت، فاتحہ خوانی اور قرآن خوانی کرتے ہیں۔ زائرین و زائرات کے درمیان حد فاصل قائم رکھنے کے لیے چھوٹی سبز دیوار بنائی گئی ہے۔ مزار کے سامنے ایک تاریخی اور پر رونق بازار ہے۔ زائرین یہاں سے چادریں، پھول، تبرکات، تحائف اور ثقافتی اشیاء خرید کرتے ہیں۔ آپ رحمت اللہ علیہ نے تمام زندگی اپنی علمی بصیرت، فکر و فلسفہ اور اعلیٰ اخلاق سے دین برحق کی ترویج کے لیے جو اعلیٰ و عرفہ فرائض سر انجام دیے، انہیں رہتی دنیا تک یاد رکھا جائے گا۔ عرس کی تاریخ میں تبدیلی کے بعد اب آپ رحمت اللہ علیہ کا سالانہ عرس 15، 16 اور 17 اگست کو نہایت عقیدت و احترام سے منایا جاتا ہے۔ کھلی فضا میں سرسبز و شاداب پس منظر کے ساتھ آپ کا پروقار مزار آج بھی مرج الخلائق ہے۔ آپ کے مزار اقدس پر سالانہ اندرون اور بیرون ملک سے لاکھوں زائرین اور تاریخ و ثقافت سے تعلق رکھنے والے افراد حاضری دیتے ہیں۔